अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इनफाल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंस लाहौर। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 4 हमने स्टार्ट करना है। कम्युनिटी मिडवाइफ का चैप्टर नंबर 4 है आज हमारा, कम्युनिटी मिडवाइफ में ट्रेनिंग मॉड्यूल्स। इसमें हमने देखना है कि जो है वो बच्चे से रिलेटेड, माँ से रिलेटेड, पैदाइश से रिलेटेड और लेबर से रिलेटेड डिलीवरी किस तरह से होगी, तो उसकी क्या ट्रेनिंग होगी, कौन कौन से उसके जो है ना वो प्रोसेस होंगे और किस तरह से जो है ना वो हम इजीली फैसिलिटेट कर सकते हैं। सो लेट्स वी स्टार्ट चैप्टर नंबर 4। लेक्चर नंबर 1 है हमारा आज, लेबर और बच्चे की पैदाइश। ठीक है, इस यूनिट में हमने जो है ना वो बच्चे की पैदाइश किस तरह से होती है, जब पेशेंट को लेबर पेन स्टार्ट हो जाती हैं तो उस दौरान हमने किस तरह से जो है ना वो पेशेंट का ख्याल रखना है, कौन कौन सी जो है ना वो उसको आपने सहूलियात देनी है और किस तरह से आपने जो है ना वो सक्सेसफुली सेफली बच्चे की डिलीवरी करवानी है। ठीक है इसमें उसने सबसे पहले बताया हुआ है कि बलूगत पैदाइश के मरहले। सबसे पहले वो कह रहा है कि इसमें आपने जो है ना वो बलूगत की तफसील देखनी है। ठीक है, इस यूनिट में हमने ये पढ़ना है, बलूगत पर असरअंदाज होने वाले अवामिल पढ़ने हैं, कबल अज़ वक्त बलूगत के असबाब पढ़ने हैं, कवारापन, माहवारी, हैज़ और मेंटर्स वॉल साइकिल। इसमें उसने सबसे पहले हमें बलूगत यानी पुबर्टी का बताया हुआ है कि वो कह रहा है कि बलूगत से मुराद उम्र का वो हिस्सा है जब लड़का या लड़की इस काबिल हो जाते हैं कि वो औलाद पैदा कर सकें, अपनी नस्ल का सिलसिला जो है ना वो आगे बढ़ा सकें, या कि इन में माँ बाप यानी कि इन में माँ बाप बनने की जो है ना वो सलाहियत पैदा हो जाती है। वो एक बच्चे 14 से 15 साल की एज से जो है ना वो आगे जब उम्र उनकी बढ़ती है, उसके अंदर जो है ना वो बहुत सारी चेंजेस आती हैं। एक बच्ची जो है वो मुकम्मल औरत में जो है ना वो बदलना शुरू हो जाती है। इसी तरह से एक लड़का जो है वो मुकम्मल मर्द में जो है वो तब्दील होना शुरू हो जाता है। उसके अंदर वो तमाम क्वालिटीज़, वो तमाम जो है ना वो उसकी हैबिट्स, हार्मोन्स चेंज होने लग जाते हैं। ठीक है, तो इसमें वो कह रहा है कि बाज़ लड़कियों में बलूगत की निशानियाँ जल्द ज़ाहिर हो जाती हैं और बाज़ में जो है ना वो देर होती है। ठीक है, यानी इसमें वो इतना परेशान होने वाला सीन नहीं होता कि लाइक अगर एक बच्ची है तो उसकी 14-15 साल एज होगी तो उसको अभी पीरियड्स नहीं हुए हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको होंगे ही नहीं। मेडिकली कोई मसला हो सकता है, फ़िज़िकली कोई मसला हो सकता है, सम टाइम स्ट्रेस की वजह से भी हो जाता होता है, डाइट अच्छी नहीं होती बच्चों की, इस वजह से भी हो जाता है। तो इसमें बहुत सारे जो है ना वो मसले मसाइल हो सकते हैं, लेकिन ये जो है ना वो क्यूरेबल है, इसमें इतना वो परेशान होने वाली बात नहीं होती। ठीक है, फिर उसमें वो कह रहा है कि इसमें माहौल, आबो हवा, ग़िज़ा, सेम वही चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि गर्म ममालिक में लड़कियां जल्द बालिग हो जाती हैं और सर्द ममालिक में देर से बालिग होती हैं। यानी ऐसे कंट्रीज़ जैसे सऊदी अरब है, वो इंतहाई गर्म इलाका है और वहाँ पे गर्मी वगैरह काफ़ी ज़्यादा होती है। सहराई इलाका है, जिस तरह से चोलिस्तान है, जहाँ पे जो है ना वो बड़ी ज़्यादा गर्मी होती है, तो वहाँ पे वो कह रहे हैं कि बच्चे जो है ना वो ज़्यादा जल्दी जवान हो जाते हैं। ठीक है, बनिस्बत उन ममालिक में रहने वाले लोग जिनका मौसम जो है, आबो हवा जो है वो सर्द होती है। ठीक है, तो ये उसने कुछ सिस्टम आपको दिखाया हुआ है कि जिसके अंदर जो है ना वो कौन कौन से उसके ऑर्गन्स की जो है ना वो डेवलपमेंट हो रही है। अब इसमें उसने सबसे पहले बताया है आपको कि जब लड़की बलूगत की उम्र को पहुंचती है तो इसमें मुख्तलिफ़ निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं, जिस्मानी और नफ्सियाती तब्दीलियाँ आने लगती हैं और इसकी ज़िंदगी में एक बहार आ जाती है, एक ऐसी बहार आ जाती है, बहार के फूल खिलते हैं, हर तरफ कौसे क़ज़ा के रंग बिखरे हुए नज़र आते हैं। ठीक है, यानी कि वो कहते हैं कि ओवरऑल उसकी जो लाइफ है ना वो चेंज हो जाती होती है। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि बलूगत के वक़्त 3 तरह की जो है ना वो तब्दीलियाँ होती हैं, 3 तरह की चेंजेस होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? तबई तब्दीलियाँ, नफ्सियाती तब्दीलियाँ और जो है ना वो
جنسی تبدیلیاں، ٹھیک ہے، یعنی فزیکلی، فزیولوجیکلی اور سیکسول چینجز وغیرہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم طبعی تبدیلیوں کا دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جب لڑکی بلوغت کو چھوتی ہے تو اس کے اندر جو ہے نا وہ یہ والی تبدیلیاں ہوتی ہیں، آواز میں بھاری پن آ جاتا ہوتا ہے، آواز کی جو پچ ہے وہ چینج ہو جاتی ہوتی ہے، پرکشش اور میٹھی سی آواز ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کے پستان یعنی اس کی جو برسٹ کا وہ سائز بڑھنے لگ جاتا ہے، برسٹ کی شکل چینج ہو جاتی ہے، دیکھتے ہی دیکھتے جسم کے قد و خال نشیب و فراز میں عجیب تبدیلی آتی ہے، ٹھیک ہے۔ بلوغت کے آغاز کے بعد بغلوں اور زیر ناف یعنی اس کے جو پرائیویٹ ایریا پہ انڈر آرم جو ہے نا وہ اس کی گھیر وغیرہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ بلوغت میں قد تیزی سے بڑھتا ہے، اس کا قد میں بھی اضافہ ہونے لگ جاتا ہے، چہرے پہ جو ہے نا وہ پمپلز وغیرہ ہونے، پگمنٹیشن وغیرہ ہونے لگ جاتی ہے، جسم جو ہے نا وہ بھاری ہونے لگ جاتا ہے، چربی وغیرہ چڑھ جاتی ہے، باقی جو جسم کے اعضاء وغیرہ ہوتے ہیں اس میں بھی جو ہے نا وہ چینجنگ آتی ہے اور سائز میں بھی تبدیلی وغیرہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر وہ کہہ رہا ہے کہ لڑکی کے چہرے سے ہی اس کے شباب کی جھلک نظر آتی ہے، ٹھیک ہے۔ نفسیاتی تبدیلیوں میں دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے کہ بلوغت کے دوران بہت اہم نفسیاتی تبدیلیاں ظاہر ہوتی ہیں، لڑکی میں عجیب ذہنی تبدیلیاں آتی ہیں، اس کو اپنے ہونے کا احساس ہوتا ہے، وہ خود کو ایک نئی دنیا میں محسوس کرتی ہے، مطلب کہ وہ جیسے جیسے بندہ وہ بڑا ہو رہا ہوتا ہے، جوان ہو رہا ہوتا ہے تو اس میں جو ہے نا وہ بڑی ساری چینجنگ آتی ہے، اپنے آپ کو جو ہے نا وہ بڑا بناؤ سنوار کے رکھتے ہیں لوگ، اپنی بڑی کیئر کرتے ہیں اور ہونا بھی اس طرح سے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ جو ہے نا وہ محبت اور اوقات نرگست پیدا ہوتی ہے، لڑکی کی خود سے شدید محبت کرتی ہے، اپنے حسن میں جو ہے نا وہ کھو جاتی ہے، مطلب اپنے آپ کو جو ہے نا وہ بہت بندہ پیارا سمجھنے لگتا ہے اور حسین سمجھتا ہے، اور اس طرح سے ہونا بھی چاہیے کہ یہ نہیں ہے کہ بندہ دوسروں کو دیکھ کے رشک کرے، ہر انسان کو اپنی صورت پہ اپنے آپ پہ جو ہے نا وہ رشک ہونا چاہیے۔ پھر وہ کہہ رہا ہے کہ قدرتی طور پر شرم و حیا اور حجاب بڑھ جاتا ہے، وہیں لڑکے لڑکیاں جو کل تک اکٹھے کھیلتے تھے ان میں سیپریشن ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے جو ہے نا وہ شرمانے لگ جاتے ہیں، تو اس طرح سے کر کے جو ہے نا وہ بہت ساری نفسیاتی تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں۔ پھر وہ آگے کہہ رہا ہے کہ جنسی تبدیلیوں میں دیکھو وہ کہہ رہا ہے کہ لڑکیوں میں ہیز یعنی مینسز وغیرہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے جو ہے نا وہ انٹرنل آرگنز تولید کی نوشرما بڑھ جاتی ہے، یعنی وہ اس قابل ہو جاتی ہیں کہ وہ ایزیلی اب کنسیو کر سکتی ہیں، پریگننٹ ہو سکتی ہیں، یوٹرس کی دیواریں جو ہے نا مضبوط ہو جاتی ہیں، سائز بھی بڑھ جاتا ہے اس کا، اور مونس پیوبس اور لیبیا میجورا کا سائز بڑھ جاتا ہے، اووریز اور دیگر جنسی غدود اپنے ہارمونز بنانے لگ جاتے ہیں، بیضہ یعنی اووم کا ہر ماہ اس کے جو ہے نا وہ انڈے بننے لگ جاتے ہیں، پچوٹری گلینڈ جو ہے نا وہ اس کی عورت کے نظام تولیدی کو متحرک کرتا ہے اور گوناڈوٹروفن ہارمون کی پیدائش شروع کرتا ہے، تو اس طرح سے کر کے جو ہے نا وہ فیمیل کے اندر بہت ساری جو ہے نا وہ تبدیلیاں ہونے لگ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، امید ہے آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، اس سے بہت شکریہ، جزاک اللہ، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔